बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़िर, काजी फ़ाइज़ ईसा को तारीख़ की गंदी तरीन शिकस्त हुई है। अपना ही फैसला जो है वो काजी फ़ाइज़ ईसा को वापस लेना पड़ा है और आज उन्होंने कादियानियों की सपोर्ट हमायत का एतराफ़ जुर्म किया है और उस फैसले को रिवर्स किया है। इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे कि किस तरह आज काजी फ़ाइज़ ईसा पूरा दिन अपनी ही कोर्ट के अंदर जो है वो जलील होते हैं। जो किसी को साहब कहने के ऊपर जो है क्लास ले लेते थे, जो नाम के साथ सरदार लगाने के ऊपर क्लास ले लेते थे, आज उनकी किस तरह कोर्ट के अंदर जूनियर वकला जो है वो पूरा दिन बेइज्जती करते रहे। इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखते हैं। और दूसरी जानिब आज बड़ा एक मसला बना हुआ था। आपको पता है कि जिस तरह PTI का इतना बड़ा जलसा जो है वो मुलतवी करवाएगा, मैं तो समझता हूँ जलसा हो गया है, क्योंकि जिस तरह आवाम निकली, जिस तरह वहाँ तरनोल जिस मुकाम के ऊपर जलसा था वहाँ पे आवाम पहुँची, वहाँ पे भी शेलिंग होती रही, लोगों के साथ पुलिस उनको भगाती रही, लोग जो है वो पहुँचे, रहनुमा वहाँ पहुँचे, महमूद अचकज़ई पहुँचे, जो वो दूसरे जो एक और रहनुमा है मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन राजा नासिर हुसैन, वो वहाँ पहुँचे। जलसा एक हिसाब को हो गया, लेकिन ये जलसा मुलतवी करवाने के लिए जो हरबा इस्तेमाल किया गया उसके ऊपर इमरान खान सब बोल पड़े हैं। इमरान खान ने लबकुशाई कर दी है। इमरान खान ने जो है वो पर्दा उठा दिया। जिस तरह ये जलसा मुलतवी करवाया गया, जिस तरह चाल चली गई, इमरान खान ने उस हक़ाइक़ से पर्दा उठा दिया। सबसे पहले इसके ऊपर आते हैं कि इमरान खान ने किस तरह हक़ाइक़ से पर्दा उठाया और किस तरह जलसा मुलतवी करवाया गया। फिर काजी फ़ाइज़ ईसा वाला जो मामला वो आपके सामने रखते हैं। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह नए आने वाले दोस्तों से यही दरख्वास्त है कि ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। पहले भी आप बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को जो है वो सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। आपकी सपोर्ट चाहिए क्योंकि यहाँ से हक और सच की जो आवाज़ है वो उठती रहे। नाज़िर, सबसे पहले इमरान खान साहब वाला मामला जिस तरह किया गया, एक तो मैं आपको बताऊँ कि जिस तरह आज मुलाकात की आज़म स्वाति ने, दो लोग गए, आज़म स्वाति और जो बैरिस्टर गोहर हैं, और 7 बजे जाकर के ये मुलाकात हुई। एग्जैक्ट टाइम आपको बता रहा हूँ, 7 बजे जो है वो खान साहब से मुलाकात करेगी, जबकि 7 बजे तक टाइम ही नहीं है। मुलाकात का टाइम होता है शुरू 9 बजे जाकर के, और जनाब 7 बजे ये लोग दोनों जाकर के मिले अचानक हंगामी तौर के ऊपर। आपको पता है कि कल रात को जिस तरह वीडियोज़ पैगाम और जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डटी हुई थी और तय था कि जलसा होना, और इमरान खान साहब मुलतवी करने के हक़ में नहीं थे और मनसूख करने के हक़ में इमरान खान भी नहीं थे और अभी भी नहीं है। अच्छा, उसके बाद 7 बजे जाते हैं और ये जो है वो 2 शख्स बता रहे जो इमरान खान साहब को आज मिले, यानी कि काजी अनवर और सेनेटर हमायूं जो है, ये इनकी मुलाकात हुई और वहाँ पे इमरान खान साहब की जो इनके साथ डिस्कशन हुई वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। वहाँ पे नाज़िर काम उन्होंने ये बताया, क्योंकि जब ये मुलाकात हो रही थी सेनेटर हमायूं की और उनकी काजी अनवर की, तो वहाँ और लोग भी मौजूद थे, खुल के बात वहाँ नहीं हो सकी। अच्छा, एक तो चीज़ ये रही कि मुलाकात करवाई गई, प्रेशर में की गई और जानबूझ के जलसा मुलतवी करवाया गया, ये तो क्लियर हो गया। यानी कि अलीमा खान ने जो बयान दिया, जो उन्होंने सवालात उठाए, वो सवालात जायज़ थे और मैंने भी वो सवालात उठाए कि जनाब ये किस तरह हो गया सुबह सुबह मुलाकात। और फिर वो आज़म स्वाति जिसको 4 महीने से वो तरले कर रहा था, कोर्ट से इजाज़त ले रहा था और उसको मुलाकात नहीं करने दी जा रही थी, वो आज़म स्वाति को आज 7 बजे जो है वो उसके लिए दरवाज़े खोल दिए गए। जबकि आज जो है वो इंसादी दहशतगर्दी की अदालत में 9 मई के मुकदमात थे और वकला को जाने की इजाज़त नहीं थी, यानी कि वहाँ चिड़िया पर नहीं मार सकती थी और वकला को अंदर उसका जो केसेस लगे वो उन केसेस में जाने की इजाज़त नहीं थी। लेकिन आज़म स्वाति और बैरिस्टर गोहर जो है वो 7 बजे पहुँच गए। तो आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं। उनको बताया, इमरान खान ने ये बताया कि जनाब मेरी मुझे वजूहात ऐसी बताएगी कि जनाब जिसकी वजह से मैंने कहा ठीक है आप ये जलसा मुलतवी कर दें, और आज़म स्वाति के जाने की वजह से जलसा मुलतवी। और उन्होंने कहा, इमरान खान ने उन्होंने कहा ये मैं आखिरी बार कर रहा हूँ, यानी कि ये मैं आखिरी बार मुलतवी जलसा करने का कह रहा हूँ। इसके बाद जो जलसा होगा 8 सितंबर वाला है, बाकी जो मामला है उनमें जो है वो मैं जो है वो पीछे नहीं हटूंगा। तो ये नाज़िर का मामला पेश आया और यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 7 बजे मुलाकात कौन करवा सकता है, डेला दिल के दरवाजे किन के कहने के ऊपर खुलते हैं और किस तरह ये मुलाकात हुई और किस तरह इमरान खान को कहानियाँ करा के, यानी कि सिचुएशन ऐसी बताई कि अब वो सिचुएशन जो है वो नहीं बताई, क्योंकि वहाँ और लोग भी बैठे हुए थे, सेनेटर हमायूं और आज़म काजी अनवर जब इमरान खान साहब से मुलाकात कर रहे थे तो खुल के बात नहीं हो सकी। लेकिन जो चीज़ें समझ आती है वो वही हैं जो शक व शुबहात हैं और जो मामलात हैं। तो इस तरह नाज़िर हम जलसा मुलतवी करवाया। अब काजी फ़ाइज़ ईसा की तारीख़ी शिकस्त के ऊपर नाज़िर आपको याद होगा काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने एक फ़ैसला दिया था और जियो न्यूज़ की और जंग की एक अखबार का टुकड़ा चला था और जियो न्यूज़ ने उसको प्रॉपर चलाया था और उस बड़ा एक कंट्रोवर्सी जो है वो क्रिएट हो गई थी। और उस हालांकि वो जो फ़ैसला था
وہ فیصلہ تھا، ہم نے بھی آواز اٹھائی، لیکن وہ کہا کہ نہیں قاضی فائز عیسیٰ نے تو ایسا فیصلہ نہیں دیا، قاضی فائز عیسیٰ صاحب تو دودھ کے دھلے ہیں. ایک انٹرویو بھی کھڑکا دیے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اپنے فیوریٹ یوٹیوبرز کو بلا کر کے، اور اس کے بعد جو ہے وہ اس بات سے مکر گئے جناب ایسی کوئی بات نہیں ہے، قادیانیوں کی کوئی سپورٹ نہیں کی گئی، قادیانیوں کو کوئی حمایت نہیں دی گئی، جناب قانون اور آئین کے مطابق فیصلہ دیا ہے. تو آج قاضی صاحب کا آئین اور قانون کدھر گیا؟ ناظرین میں آپ کے سامنے کچھ چیزیں رکھتا ہوں کہ آج قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی کس طرح تاریخی بے عزتی ہوتی رہی. جو وہاں جرنلسٹ تھے ان کی زبانی میں آپ کو بتا رہا ہوں، انہوں نے ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا کہ میں آج تک کبھی، آج یعنی کہ ڈیفرنٹ قاضی عیسیٰ تھا. میں نے بتایا نا جس طرح سردار کہنے کے اوپر قاضی فائز عیسیٰ جو ہے وہ کلاس لے لیتے تھے، صاحب لگانے کے اوپر جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ کلاس لے لیتے تھے اور وکلا کو بولنے نہیں دیتے تھے. آپ نے لائیو سماعتیں ان کی سنی ہیں، وہ جناب میری کسی کو کیا کہتے ہیں پنجابی دے کسکن نہیں دیں سی. تو آج قاضی فائز عیسیٰ کی جناب میری آواز میں آپ کو بتاتا ہوں انہوں نے کیا لکھا. انہوں نے کہا کہ میں آج تک کبھی کسی چیف جسٹس کو اتنا پریشان اور بے بس نہیں دیکھا. یہ قمر زیدی صاحب ہیں اور وہ لکھ رہے ہیں، انہوں نے کہا جتنا آج کی سماعت میں قاضی فائز عیسیٰ کو دیکھا، جونیئر وکیل اٹھ کر قاضی فائز عیسیٰ کے سامنے اونچی آواز میں بات کر رہے تھے، ان کو ٹوک رہے تھے، ان کو سنا رہے تھے. اور انہوں نے جونیئر وکیل نے کہا کہ قاضی صاحب ہمیں اخلاقیات کے لیکچر نہ دیں. اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی وہ کوٹ رپورٹر بتا رہے ہیں نا وہاں زبان لڑکھڑا رہی تھی، اور عدالت کا جو ماحول ہے وہ حیران کن تھا. وہاں گئے ہوئے تھے جو وہاں پہ مولانا فضل الرحمان تھے، مولانا عبدالخبیر محمد زبیر، مفتی شیر محمد سمیت دیگر علماء جو ہیں وہ وہاں پہ موجود تھے. اور پھر ایک ملاقات ہوئی قاضی فائز عیسیٰ کے چیمبر میں. اس ملاقات کے بعد جو ہے وہ فیصلہ آیا. اب فیصلہ کیا آیا ناظرین؟ ہم سب سے پہلے تو سماعت کے اوپر اور فیصلے کے اوپر بات کرتے ہیں. ایک پیراگراف نمبر 7 اور 42 جو ہے، اس میں جو ہے وہ جو مبارک کیس ہے، یعنی کہ وہ جو شخص کا نام ہے مبارک احمد، اور یہ نظر ثانی اپیل دائر کی گئی تھی قاضی فائز عیسیٰ کی عدالت میں. نظر ثانی کی اپیل دائر نہیں ہو سکتی، یعنی کہ اپنے ہی فیصلے کے خلاف آج قاضی فائز عیسیٰ صاحب چلے گئے. اور اس جو پیراگراف نمبر 7 اور 42 اس میں قادیانیوں کی حمایت کی گئی، یعنی کہ قادیانی جو ہے وہ اپنی درسگاہ کے اندر یہ قرآن کی آیات پڑھ کے قاضی صاحب نے حوالے دیے تھے کہ نہیں جناب یہ جو ہمارا اسلام اجازت دیتا ہے کہ وہ اپنی جو ان کی دینی جو ان کی ایک کہنے کہ جس طرح ہماری دینی ایک گاہ ہوتی ہے، جو ان کی مذہبی گاہ ہوتی ہے، وہاں پہ جناب وہ تبلیغ کر سکتے ہیں اس کے اندر رہ کر کے، اور اس طرح ان کو پروٹیکٹ کیا. تو یہ بہت بڑی باریک واردات ڈال کے ان کو سپورٹ دی گئی تھی قادیانیوں کو. تو وہ جناب میری آج پیراگراف نمبر جو 7 اور 42 ہے اس کو حذف کر دیا گیا ہے اپنے فیصلے سے، جو ہے وہ ان کو نکال دیا گیا ہے جو فیصلہ دیا تھا قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے. اور اس کے بعد ناظرین ہم یہ 3 رکنی بینچ اپنا ہی یعنی کہ فیصلہ اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے مانا، اور انہوں نے کہا کہ دوران سماعت جو ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ریمارکس دیے کہ کوئی غلطی ہو جائے تو اس کی اصلاح بھی ہونی چاہیے. پارلیمان کی بات سر آنکھوں پر ہے، آئین کی 50ویں سالگرہ پر وہ خود پارلیمنٹ میں گئے، آپ کا شکریہ، ہمیں موقع دے رہے ہیں، کبھی کوئی غلطی ہو تو انا کا مسئلہ نہیں بنانا چاہیے. تو انہوں نے مانا بھی، انہوں نے کہا کہ قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ بعض اوقات ہم سے جو ہے وہ غلطی ہو جاتی ہے، میں بھی کسی غلطی سے بالا تر نہیں ہوں، قاضی فائز عیسیٰ نے کہا. تو یہ اس طرح کے جو ہے وہ معاملات وہاں پہ پیش آئے، اور اس کے بعد قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو وہ حذف کرنا پڑا قادیانیوں کو جو سپورٹ دی جا رہی تھی کہ جناب ٹھیک ہے یہ اپنے جو مذہبی ان کی جو ہوتی ہے مذہبی جس میں وہ عبادت کرتے ہیں ان کی وہاں پہ کر سکتے ہیں. تو وہ فیصلہ قاضی فائز عیسیٰ کو ریورس کرنا پڑا. ایک کتنی بڑی گندی شکست اور اپنے ہی فیصلے. اس کے اوپر مطیع اللہ جان نے جو لکھا ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. مطیع اللہ جان نے اس کے اوپر نازک ہم لکھا، انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے علماء کے سامنے ہتھیار ڈال دیے. سپریم کورٹ میں نظر ثانی کے دوران دیے گئے فیصلے کو اپنے چیمبر علماء کرام سے ملاقات کے بعد تبدیل کر دیا گیا، اور پھر کمرہ عدالت میں آ کر وہی فیصلہ پڑھ کر سنا دیا گیا. سپریم کورٹ کی طرف سے پہلے ایسا غلط فیصلہ سنانے، اسے نظر ثانی میں برقرار رکھنے، اور پھر چیمبر میں علماء کرام سے ملاقات کرنے، اور پھر ایسی غیر اعلانیہ ملاقات میں ایک فریق سے پوچھ کر فیصلہ لکھنے کے بعد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس امین الدین خان اور جسٹس نعیم اختر افغان کو اب استعفیٰ دے کر گھر چلے جانا چاہیے. مذکورہ واقعہ سے سپریم کورٹ اور چیف جسٹس کے عہدے کی تاریخ میں پہلی بار اتنی تذلیل کی گئی ہے. سپریم جوڈیشل کونسل کو بھی تینوں ججوں کے خلاف فوری کارروائی کرنا چاہیے. یہ ایک ماورا عدالت معاہدہ ہے، عدالتی فیصلہ نہیں. تو آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں یہ جو چیزیں آج قاضی صاحب نے کی ہیں، اور آج قاضی صاحب کی بہت بڑی شکست ہے. یعنی اپنے ہی فیصلے کو انہوں نے جس طرح تبدیل کیا ہے آئین اور قانون کی رٹ لگانے والوں نے، اور اس وقت بھی صفائیاں دیتے ہیں نہیں جی ہم نے تو آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کیا.
اس کے اوپر آپ بھی اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ.